बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान। मैं हूं खालिद लोधी लंदन से। हम हमेशा सियासत, सफारत, मईशत और सहाफ़त के अलावा अमन आमा पर बात करते रहते हैं, मगर आज हम इस वीलॉग में मुल्क की दिफा और पाकिस्तान की अस्करी कामयाबियों का भी मुख्तसर सा तज़किरा करेंगे। पाकिस्तान के इर्द गिर्द ख़ित्ते में होने वाली आलमी तब्दीलियों और पाकिस्तान मुखालिफ सरगर्मियों के हवाले से अब ज़रूरी हो चला है कि नौजवान नस्ल को माजी में होने वाली आलमी साजिशों के बारे में आगाही दें कि किस तरह पाकिस्तान अमेरिका, सोवियत यूनियन और दीगर मगरबी ताकतों की मिली भगत से हमेशा ही से इनकी साजिशों का शिकार रहा है। ये ताकतें ख़ित्ते में भारत की बालादस्ती के लिए सरगर्म रही हैं, जिनमें इसराइल और ख़ुद भारत की खुफिया एजेंसियों का बराबर मिलाप रहा है। इन हालात में हमारे अपने लोग इन ताकतों का अलाकार बनकर कौमी सलामती के लिए ख़तरा बनते रहे हैं, जिनको कि हम इन ताकतों के सहूलतकार का नाम दे सकते हैं। माजी में 60 की दहाई में ज़रा नज़र डालें तो ये वाक़या 1 मई 1960 का है। सोवियत यूनियन के वज़ीर आज़म ख़ुरोशेव ने ऐलान किया कि सोवियत यूनियन ने अमेरिका का एक U-2 जासूस तैयारा मार गिराया है और इस तैयारे के पायलट फ्रांसिस गैरी पावर्स को गिरफ़्तार कर लिया गया है। सोवियत हुकूमत के मुताबिक ये अमेरिकी तैयारा सोवियत यूनियन की फ़ज़ाई हदूद में तकरीबन 60,000 फुट की बुलंदी पर परवाज़ कर रहा था। दिलचस्प अमर यह है कि ये अमरीकी तैयारा U-2 पाकिस्तान के शहर पेशावर के नज़दीक बुर्डबीर के अमरीकी हवाई अड्डे से उड़ा था। इस तैयारे में जदीद तरीन और हसास नौइयत के कैमरे लगे हुए थे, जिनकी मदद से यह तैयारा सोवियत यूनियन की इंतहाई अहम हसास तनसीबात की तस्वीरें खींच रहा था। इस तमाम वाक़े की अमरीका और पाकिस्तान दोनों ही ने सोवियत यूनियन के इन इल्ज़ामात की तरदीद की, मगर हुआ ये कि अगस्त 1960 ही में तैयारे के पायलट फ्रांसिस गैरी पावर्स पर सोवियत यूनियन की एक फ़ौजी अदालत में मुकदमा चलाया गया। तो फिर सब कुछ खुलकर सामने आ गया। इस तरह असल हकीकत पूरी दुनिया पर आश्कार हो गई। ये वाक़या आलमी सतह पर इंतहाई अहम था। पाकिस्तान की तारीख़ में भी इसे अहमियत हासिल हुई। इस तरह पूरी दुनिया को मालूम हो गया कि पाकिस्तान ने अपनी सरज़मीन पर अमरीकी फ़ौजी अड्डे कायम करने की इजाज़त दे रखी है। सोवियत यूनियन ने इस वाक़े के बाद पाकिस्तान को कभी माफ़ नहीं किया और फिर मुख्तलिफ़ मौक़ों पर पाकिस्तान को सोवियत यूनियन के हाथों नुकसान भी उठाना पड़ा। अफ़गानिस्तान में सोवियत यूनियन की अफवाज की जारहियत जो कि पाकिस्तान को बेपनाह मसाइल से दो चार कर गई, मगर असल हकीकत यह है कि अफ़गानिस्तान की सरज़मीन पर पाकिस्तानी ही की हिकमत अमली से सोवियत यूनियन को पसपा होना पड़ा और फिर आज सोवियत यूनियन अपना वजूद खो चुका है और अब आलमी नक्शे पर सोवियत यूनियन के बजाय रूस के नाम से ये रियासत जानी जाती है। इन तमाम वाक़यात से कबल यानी 18 जुलाई 1969 को हुकूमत पाकिस्तान ने ऐलान किया था कि अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान 10 साला दिफाई मुआहदा के इख्तिताम पर पेशावर के नज़दीक बुर्डबीर के मुकाम पर अमरीकी फ़ौजी अड्डे ने अपना काम बंद कर दिया है। दरअसल ये अमरीकी फ़ौजी अड्डा 1959 में हुकूमत पाकिस्तान की इजाज़त से कायम हुआ था। 1960 में सोवियत यूनियन में गिराए जाने वाले अमरीकी जासूस तैयारे U-2 ने इसी फ़ौजी अड्डे से परवाज़ की थी और फिर पूरी दुनिया को इस अड्डे की मौजूदगी का इल्म हुआ था। 19 अगस्त 1960 को मॉस्को में कायम सोवियत यूनियन की एक फ़ौजी अदालत ने अमेरिका के जासूस तैयारे U-2 के पायलट फ्रांसिस गैरी पावर्स को 10 साल कैद की सज़ा सुनाई। इस मुकदमे का आगाज़ 17 अगस्त 1960 को हुआ था, जहां फ्रांसिस गैरी पावर्स ने इतराफ़ किया था कि 1 मई 1960 को उन्होंने पेशावर के नज़दीक बुर्डबीर के फ़ौजी अड्डे से अपने जासूस तैयारे U-2 की परवाज़ का आगाज़ किया था। इस सज़ा के 1.5 साल बाद 10 फरवरी 1962 को इस अमरीकी पायलट को अमेरिका के हवाले कर दिया गया था
اس کے بدلے امریکہ میں قید روسی جاسوس کرنل روڈلف ایبل کو آزاد کر کے سوویت یونین کے حوالے کیا گیا تھا۔ دنیا کی دو بڑی طاقتوں کے مابین جاسوسی کی یہ جنگ طویل عرصے سے چل رہی ہے، جو بعد میں سرد جنگ کا روپ دھار گئی، اور یہی صورتحال اب امریکہ، چین اور روس کے علاوہ دیگر ممالک کے مابین بھی ہے۔ اسی بنا پر اب اس خطے میں تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں۔ دوسری جانب ذرا اندازہ کریں کہ امریکہ نے ہمیشہ خاص مواقع، خصوصاً 1965 کی جنگ ہو یا پاکستان کو دولخت کرنے کی سازش ہو، ان تمام موقعوں پر پاکستان کو ہر طرح سے کمزور کیا ہے، اور اس پالیسی پر ابھی تک کام ہو رہا ہے، اور نشانہ پاکستان کا ایٹمی پروگرام ہے۔ اسی سلسلے کی تازہ مثال پاکستان میں رجیم چینج کا واقعہ ہے، جس کے تحت پاکستان سے عمران خان کی حکومت کا خاتمہ کر کے پاکستان کو معاشی بدحالی کی دلدل میں پھینک دیا گیا ہے اور کرپٹ حکمرانوں کو اقتدار سونپ دیا گیا ہے۔ اسی ویلاگ میں پاکستان کی بدلتی ہوئی تاریخ، عالمی سیاست کے حوالے سے اتار چڑھاؤ کے جھروکوں سے انگڑائی لیتی ہوئی ملی جلی صورتحال کے تناظر میں معاشی بدحالی کے اثرات پاکستان پر کیا اثرات مرتب کر رہے ہیں، ان سب حالات کا احاطہ کرنا ضروری ہو چلا ہے۔ ان مخدوش حالات کے ہوتے ہوئے ملک کی دفاع ہمیشہ کی طرح مضبوط اور منظم افواج پاکستان کے پاس ہے۔ ملکی حالات کی نازک صورتحال میں نوجوان نسل کو عسکری تاریخ میں مارکہ آرائی سے بھی آگاہی رہنی چاہیے۔ سیاست کے ساتھ ساتھ عسکری کامیابیوں سے رہنمائی حاصل کرتے ہوئے نوجوانوں کو مستقبل میں امید اور وطن عزیز سے محبت اور یگانگت کی فضا کو برقرار رکھنا چاہیے۔ اسی سلسلے میں پاکستان کی عسکری تاریخ میں پاک فضائیہ کے شاہینوں کی شاندار مارکہ آرائی کا واقعہ یقیناً دلچسپی کا باعث ہوگا۔ پاکستان کی عسکری تاریخ کا یہ فضائی مارکہ پاکستان کی سرزمین پر 4 اگست 1988 کو پیش آیا۔ پاک فضائیہ کے اس مارکے میں اس وقت کے اسکواڈرن لیڈر اطہر بخاری اور اسکواڈرن لیڈر توفیق راجہ نمایاں تھے۔ وطن عزیز کا دفاع کرتے ہوئے پاک فضائیہ کے ان شاہینوں نے وطن عزیز کا نام روشن کرتے ہوئے عسکری تاریخ میں اپنے آپ کو شاندار کامیابی سے ہمکنار کر کے تاریخ رقم کی۔ اس فضائی مارکے کی مختصر تفصیل کچھ یوں ہے کہ روسی جنگی جہاز Su-25 جسے روسی پائلٹ الیگزینڈر والڈورچ ریٹسکوف اڑا رہا تھا، رات کے اندھیرے میں پاکستان کی فضائی حدود میں داخل ہوا۔ پاک فضائیہ کے راڈار کنٹرول روم میں کنٹرولر اسکواڈرن لیڈر توفیق راجہ نے راڈار اسکرین پر اپنی عقابی نظروں سے اس جہاز کو پاکستان کی فضائی حدود کی خلاف ورزی کرتے ہوئے دیکھ کر اپنے آپریشنل مشن کو فوری آگاہ کرتے ہوئے روسی جہاز کو ٹارگٹ کرنے کا ٹاسک دیا۔ اس آپریشن کے فائٹر پائلٹ اسکواڈرن لیڈر اطہر بخاری، جو کہ F-16 جہاز لے کر اس مشن پر روانہ ہوئے، ان سے مسلسل رابطہ رکھا۔ اس طرح اسکواڈرن لیڈر اطہر بخاری نے روسی جہاز U-2 کو پاکستان کی حدود کے اندر گرا لیا۔ اس جہاز کے روسی پائلٹ الیگزینڈر والڈورچ ریٹسکوف زندہ گرفتار کر لیا۔ یہ پائلٹ پاکستان میں قید رہا۔ رہائی کے بعد اسے روسی حکومت کے حوالے کر دیا گیا۔ بعد میں یہ روسی پائلٹ، جو کہ روس کی فوج میں ایوییشن میں میجر جنرل تھا، روس کا نائب صدر بنا، یعنی روسی صدر ولادیمیر پوٹن کا نمبر 2 بنا۔ اس عہدے پر وہ 10 جولائی 1991 سے لے کر 4 اکتوبر 1993 تک برقرار رہا۔ اس کے بعد وہ روس کے صوبہ کرسک اوبلیسٹ کا گورنر بھی بنا۔ روس میں آئینی بحران کے دوران یہ پائلٹ مختصر عرصے کے لیے روس کا قائم مقام صدر بھی رہا۔ پاکستان میں روسی پائلٹ کا جہاز U-2 گرانے والے اسکواڈرن لیڈر اطہر بخاری ایئر مارشل کے عہدے پر ترقی پا کر پاک فضائیہ میں وائس چیف آف ایئر اسٹاف کے عہدے سے ریٹائر ہوئے، جبکہ اسکواڈرن لیڈر توفیق راجہ ایئر کمڈور کے عہدے پر ترقی پا کر ملیر ایئر بیس کے اسٹیشن کمانڈر کے عہدے سے ریٹائر ہوئے۔ 1 مئی 1960 کو سوویت یونین نے امریکہ کا U-2 جہاز، جو کہ بڑابیر پشاور سے اڑا تھا، اسے مار گرایا تھا۔ پاکستان نے 4 اگست 1988 کو
पाकिस्तान की सरजमीन पर अपने F-16 के ज़रिए रूस का Su-25 जहाज़ मार गिराया था। ये सब कुछ तारीख का हिस्सा है। तारीख हमेशा बदलती भी रहती है और हकीकत ये भी है कि ये रकम भी होती है। पाकिस्तान एटमी रियासत है, इसकी सालमियत से ना खेलें। इस मुमलिकत को मजबूत बनाएं, करप्शन का हर सतह पर ख़ात्मा करें और कानून की हुक्मरानी कायम करें। इसी में पाकिस्तान की बका है। सियासी और लिसानी ग्रोहबंदियाँ कतन मुल्क की मफाद में अब नहीं हैं। पाकिस्तान अब अपनी तारीख के नाजुक मोड़ पर खड़ा है। इस मौका पर कौम को मुत्तहिद होकर यकजहती का मुजाहरा करना होगा। यही पाकिस्तान को मजबूत करने का तरीका है। पाकिस्तान जिंदाबाद।